आवाज़ी समातुन ताईं रेडियो वॉइस ऑफ सिंध लंदन। JM सैयद की गैर मामूली तख्लीकी और सियासी बसीरत के उन्वान से जाहिदा हिन्ना ने लिखा। बरी-सग़ीर के अजीम सियासी रहनुमा और दानिश्वर JM सैयद सिंध के एक छोटे से शहर सन में 1904 में पैदा हुए थे। उनका इंतकाल 25 अप्रैल 1995 को हुआ। उन्होंने बम्बई से सिंध के अलहदगी और सूबाए सिंध के पाकिस्तान में शमूलियत के लिए एक बेमिसाल किरदार अदा किया था। उन्होंने 3 मार्च 1943 को सिंध असेंबली में पाकिस्तान की तख्लीक के हक़ में न सिर्फ एक करारदाद पेश की बल्कि उसे भारी अक्सरियत से मंजूर भी कराया। इस हकीकत को तस्लीम किया जाना चाहिए कि उनकी जिद्दोजहद के बदौलत सिंध पाकिस्तान में शामिल हुआ था। साईं JM सैयद उन चंद हीरोज़ में से एक थे जिनकी बदौलत पाकिस्तान का क़याम मुमकिन हो सका था। उन्होंने मुतअद्दिद किताबें लिखी जिन्हें गैर मामूली पजीराई और शोहरत हासिल हुई। उनकी सियासी बसीरत का अंदाज़ा उससे लगाया जा सकता है कि उन्होंने 1943 में पाकिस्तान के क़याम के लिए सिंध असेंबली से उस वक्त एक करारदाद मंजूर कराई थी कि जब कम लोगों को ये गुमान था कि इस्लाम की एक आज़ाद रियासत वजूद में आ सकेगी। JM सैयद की गैर मामूली सियासी और तख्लीकी बसीरत उनकी उस तकरीर में नज़र आती है जो उन्होंने क़याम पाकिस्तान के 5 साल बाद और आज से 70 साल कबल एक आलमी कॉन्फ्रेंस में की थी। पीपल्स कांग्रेस बराए अमन 12 दिसंबर से 19 दिसंबर 1952 के दौरान ऑस्ट्रेलिया के दारुल हुकूमत वियना में एक ऐसे वक्त मुनक़्क़िद हुई थी जब दुनिया दूसरी जंग अजीम के ज़ख्मों से निढाल थी। इंसानियत कराह रही थी। इल्म अदब और फ़नून लतीफ़ा पर कड़ा वक्त पड़ा था। साईं सैयद ने यूरोप के तारीख़ी शहर वियना के अज़मत को सलाम करते हुए कहा था कि यहाँ एक तरफ होलनाक जंग के लगाए हुए ज़ख्मों के निशान नज़र आ रहे हैं तो दूसरी तरफ दुनिया भर से सैकड़ों लोग अमन जैसे अजीम मकसद के लिए इकट्ठे हुए हैं। साईं सैयद ने जब इस कॉन्फ्रेंस में शिरकत की उनकी उम्र 48 बरस थी। उन्होंने 1947 में आज़ादी के नाम पर वहशत और फस्तायत का रक्स देखा था। सिंध जिसे वो अमन का गहवारा देखने के ख्वाह थे वो फ़िरका वारियत का खंजर से ज़िबा हो गया था। ये वो ज़माना था जब उनका दिल गम से निढाल था। उन्होंने सिंध से जाने वालों के दिल ज़दा काफ़िले देखे थे और हिंदुस्तान के मुख्तलिफ़ इलाक़ों से आने वाले खानमा बर्बादों को देखा था। उनके दिल में ये दर्द भी था कि जिस सियासी जमात से उनकी तवील मुखलिसाना वाबस्तगी रही थी उसने उनके मशवरों पर कान नहीं धरा था। इस वियना कांग्रेस में 83 मुल्कों के 1700 मुबस्सरीन शरीक हुए थे। उसका इफ्तिताह आलमी शोहरत याफ्ता तुर्क शायर नाजिम हिकमत ने किया था। उसमें लोई अरागोन, ज़ालपाल, सौरतर, मलकराज, आनंद, डॉक्टर सैफुद्दीन कचलू जैसे नामी ग्रामी शरीक हुए थे और इसका ऐलान नामा चिली के मशहूर शायर पाब्लो नेरूदा ने लिखा था। उस ऐलान नामे का आगाज़ उन अल्फाज से हुआ था कि हम लिखे हुए लफ्ज़ों की ताकत पर ईमान रखते हैं। इस जंगज़दा दुनिया में अमन कायम करने के लिए हम अपनी तहरीरों से मजहबी, सियासी, अदबी और दूसरे इख्तलाफात के ख़िलाफ़ लड़ते रहेंगे। सैयद साहब की सियासी बसीरत का अंदाज़ा 1952 की तकरीर से लगाया जा सकता है जिसमें उन्होंने कहा था कि इस्तेमारियत एक नई शक्ल में नमूदार हो रही है। उसे अमेरिकी इस्तेमारियत कहा जा सकता है। उसकी असर अंगेज़ी की सरहदें आप नक्शे पर तलाश नहीं कर सकते। ये नादीदा और गैर मरई लेकिन फौलाद की तरह मजबूत है। उसे डॉलर की ताकत के ज़रिए नाफिज किया जा रहा है। डॉलर का साया हमारे मुल्क भर भी पड़ने लगा है जिसकी वजह से हमारे मुल्क का माहौल बदबूदार और हब्स ज़दा हो रहा है। गोरकी ने गलत नहीं कहा था कि धात की बू नहीं होती मगर सोना एक ऐसी धात है जिसकी बू महसूस होती है और ये खून की बू है। अमेरिकी तर्ज़ ज़िंदगी का बढ़ता हुआ असर एक तरफ हमारी कौमी तरक्की के रास्ते में हाइल हो रहा है और दूसरी तरफ उसके बायस हम अपने हमसाए ममालिक के साथ मुसलसल तनाव की सूरत हाल से गुजर रहे हैं।
اس موقع پر میں آپ کے سامنے اپنی قومی تاریخ کے ورق پلٹنا چاہوں گا تاکہ یہ بتا سکوں کہ کس طرح برطانیہ نے ہمیں ایک ایسی صورتحال میں دھکیل دیا جس میں ہندو اور مسلمان ہر دو مذاہب کے لوگوں کو خون بار تباہی کے بغیر آزادی اور سکھ کا سانس نصیب نہیں ہو سکا۔ ان کا کہنا تھا کہ آج استعماری طاقتیں ہمارے لوگوں میں تو ہم پرستی کو بڑھاوا دینا چاہتی ہیں اور بنیاد پرست اسلامی اتحاد جیسے انتہا پسند نظریات کو فروغ دے کر ہمارے مسائل میں مستقل اضافہ کرنا چاہتی ہیں۔ وہ تمام عالمی اقدامات اور پالیسیاں جو کہ اس دنیا اور اس بنیاد پرست اسلامی اتحاد کو فروغ دے رہی ہیں، وہ اسلامی ممالک کے اتحاد کی آڑ میں ان ملکوں میں موجود انتہا پسند جنونی گروہوں کے ہاتھ مضبوط کر رہی ہیں۔ یہ وہ لوگ ہیں جو قومیت کا ناقابل تلافی نقصان پہنچانا چاہتے ہیں۔ ہم سب یہ جانتے ہیں کہ بہت سی عالمی طاقتیں استعماریت کی جنگ میں مسلمان کو محض ایک ہتھیار کے طور پر استعمال کرنے کی کوشش کر رہی ہیں، کیونکہ وہ سمجھتی ہیں کہ یہ ان کے استعماری مقاصد کے حصول کے لیے بے حد ضروری ہے۔ انہوں نے کہا تھا کہ مجھے یہ کہتے ہوئے رنج محسوس ہو رہا ہے کہ ہمارے ملک بھی مسلم دنیا کے عالمی حکومت جیسے سنہری باتوں سے متاثر ہو کر بیرونی طاقتوں کا ہتھیار بنتا جا رہا ہے۔ آج پاکستان اسلام کے نام پر دہشت گردی کے جس چنگل میں پھنسا پھڑپڑاتا ہے، اس کا اندازہ آج سے 71 برس پہلے ایک عظیم دانشور اور پیش بین ہی کر سکتا تھا۔ سائنس سید صوفیہ کے اس سلسلے سے تعلق رکھتے تھے جو دنیا ترک نہیں کرتا بلکہ اپنے پیروکار کو دنیا کے نئے پھندوں سے بچ نکلنے کی تعلیم و ترغیب دیتا ہے۔ پاکستان ان کے لیے زندان ثابت ہوا۔ وہ غدار کہے گئے، کبھی جیل میں رکھے گئے اور کبھی ان کا گھر ان کے لیے جیل قرار دیا گیا۔ یوں تو انہوں نے بہت سی کتابیں لکھی، لیکن سندھ کی آواز جو دراصل غداری کے مقدمے میں ان کا ایک عدالتی بیان ہے، تاریخ، سیاست اور ادبی خیالات کا ایک شاہکار ہے۔ برصغیر کے تحریک آزادی اور سندھ کے دکھوں کی اس سے زیادہ سچی دستاویز شاید ہی کسی اور نے مرتب کی ہو۔ اس کتاب کے صفحوں پر کیسے کیسے عظیم و عالیشان بتوں کے گرنے کی عبرت ناک کہانی ہے۔ اسی طرح تاریخ، مذہب اور تصوف کے حوالے سے ان کی کتاب جیسا میں نے دیکھا ایک بڑے دانشور کی تحقیق اور اس کے نتائج کی عکاس ہے۔ اپنی اس کتاب کے اختتام پر وہ کہتے ہیں کہ صوفی حق و صداقت پر کسی مخصوص گروہ کی اجارہ داری تصور نہیں کرتا۔ وہ نون الائنڈ ہے، کسی بھی مذہبی، اقتصادی اور سیاسی نظریے کو حرف آخر جان کر اس کی اندھی تقلید سے گریز کرتا ہے۔ ان کی یہ 70 پڑھ کر مجھے ویانا سے گزرنے والا دریائے ڈینوب اور اس کے کنارے تاکستانوں، درگاہوں، خانقاہوں اور تکیوں میں سے سرہزانوں ازبک اور تاجک بیکتاشی درویش یاد آئے۔ سائنس سید ہم سے رخصت ہو چکے، ورنہ میں ان سے یہ پوچھنے کی جسارت ضرور کرتی کہ حضور، ویانا کی امن کانگریس سے نمٹ کر کیا آپ ان بیکتاشی درویشوں کی تلاش میں نکلے تھے؟ کیا ان سے ملاقات میں آپ نے سندھ کے مقدر پر گفتگو کی تھی؟ کیا انہوں نے آپ کو بتایا تھا کہ صوفیاء کی اس سرزمین کو فتنہ فساد سے کب نجات ملے گی اور کب یہاں امن اور آشتی کے دن آئیں گے؟ سائی موجود نہیں ہے، لیکن سرکلیان سے شاہ کی یہ بیت ہمیں راستہ دکھاتی ہے کہ اے شخص، اگر تو اپنا سر قلم کروانے کے لیے تیار ہے تو یہاں بیٹھ جا، ورنہ اپنا راستہ لے اور چلا جا۔ اس سے زیادہ المناک بات اور کیا ہوگی کہ پاکستان بننے کے فوراً بعد سے ہم نے ان بہت سے لوگوں کو غدار کے القاب سے نوازنا اور سیاسی انتقام کا نشانہ بنانا شروع کر دیا، جن کی جد و جہد، قربانیوں اور بصیرت کے نتیجے میں ہمارا ملک وجود میں آیا تھا۔ اسی طرز عمل کا بھیانک نتیجہ ملک کے ٹوٹنے کی صورت میں نکل چکا ہے، لیکن اس کے باوجود یہ رویہ کسی نہ کسی عنوان سے آج بھی جاری ہے۔
अवां जी समातुनि ताईं रेडियो वॉइस ऑफ सिंध लंडन।